बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। ले जी, शहर इक़्तिदार से एक अदद बड़े चीफ के इस्तीफे की खबरें बाज़गश्त है, बड़ी सॉलिड, उसकी तफसील मैंने आपको रखनी है। दूसरा, एक और बड़े सीनियर तरीन अफसर के वारंट गिरफ्तारी वो जारी कर दिए गए हैं। उनका शायद भागने भुगने का प्लान था, लेकिन बहरहाल ये खबरें चल रही हैं। नवाज शरीफ साहब को सुप्रीम कमांडर, फौज का सुप्रीम कमांडर बनने का ये मशवरा दिया गया है। ये मशवरा इसने दिया है वो फौज के बहुत ज़्यादा करीब है। जी हाँ, ये कौन सी दूर की कौड़ी है जो मैं आपके पास लेके आया हूँ, अभी वो भी बताता हूँ जी। और नून लीग ने आसिफ अली जरदारी साहब के नाम पर कांटा लगा दिया जी। हाँ, बिल्कुल नई खबरें, कुछ चीज़ें जो आप पसंद करनी है, तो चीज़ें आपके सामने रखता हूँ जी। सबसे पहले जी, आज सेनेट में ना बहुत सी तकारीर हुई थी, जिसका एक हिस्सा मैंने पिछले व्लॉग के अंदर कर दिया था। इलेक्शन प्रोसेस, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की हालत इज़हार, उनकी आर्टिकल 6, उनके ऊपर उनके इस्तीफ़े का मुतालबा, ये तमाम चीज़ें चल रही हुई थी, जिसमें पॉलिटिकल माइंडसेट की बात हुई थी। नवाज शरीफ साहब से मुतल्लिक कुछ गुफ्तगू हुई थी। नवाज शरीफ साहब के 2 अदद नुमाइंदे उधर मौजूद थे। एक तो मुशाहिद हुसैन सैयद साहब थे और दूसरे इरफान सिद्दीकी साहब थे। इरफान सिद्दीकी साहब ने तस्लीम किया, जी हाँ, 10-12 सीटों में आगे पीछे हो जाता है, हुआ होगा, मैं इनकार नहीं करता। इमरान खान साहब इक़्तिदार में थे तो तब भी नहीं बात करते थे, उस अपोजिशन में थे तो तब भी बात नहीं करते थे। बात करनी चाहिए, चलना चाहिए, आज इस तरह की गुफ्तगू। लेकिन मुशाहिद हुसैन सैयद साहब वो वैसे तो नून लीग की टिकट पर है, मगर सारी दुनिया जानती है, सबको पता है इस बात का। सी पैक, चाइना के मामलात को देखते हुए ना, इनको हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट की प्लेसमेंट कहा जाता है पार्लियामान के अंदर ना। तो उन्होंने सेनेट में खिताब करते हुए बड़ी ही हैरान कुन गुफ्तगू की है। उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा ना कि इमरान खान समेत तमाम सियासी कैदियों को रिहा कर देना चाहिए, यानी एक माहौल जो है वो बनाया जा रहा है। और लगता है 2018 वाला ही माहौल होगा जी, लोग जेल में जाएंगे, आएंगे। पीटीआई को उतनी ही सियासत करने की इजाज़त होगी जिस तरह 2018 में नून लीग को थी। तो बहरहाल पोजीशन तो इस टाइम इस किस्म की लग रही है। तो पीटीआई के वही माहौल मिलेगा जो नून लीग को उस वक्त मिला था। लेकिन यहाँ मामला कुछ और है। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने आउट ऑफ द ब्लू कुछ गुफ्तगू की है जो बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं की जाती। पता नहीं वो गुफ्तगू कर रहे थे कि वो सेनेट का प्लेटफॉर्म है, वाने बाला का, मैं इसको ईजी नहीं ले सकता। मैं इसको ये कहूँगा कि उनकी मुंह से किसी ने मशवरा दिया है, शायद मैं ये कह सकता हूँ। वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को चाहिए कि वो वजारत उज़्मा का ओहदा पीपल्स पार्टी को दे दे। नून लीग का ही सेनेटर, ठीक है, कितनी बड़ी गुफ्तगू कर रहे हैं। नवाज शरीफ साहब को चाहिए, जो अपने आप को प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट रख भी नहीं रहे। वो कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब को चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर का जो वजारत उज़्मा का ओहदा है वो पीपल्स पार्टी को दे दें और ख़ुद सदर मुमलिकत और मुसल्लह अफ़वाज के कमांडर चीफ बन जाए। ठीक है सर जी, अच्छा, ये चीज़ें चल रही हैं। और मजीद कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को चाहिए कि मामलात को अपने हाथ में लें, रिस्ट्रेन का मुजाहरा करें और 3 चीज़ें कन्फर्म कर लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ मुसालत का हाथ बढ़ाएं। 1, अक्सरियत हासिल करने वाली पीटीआई है, इसका एहतराम करें। 2, तीसरा, मखलूत हुकूमत की खिचड़ी पकाने से सिर्फ तबाही ही होगी। अच्छा, मुशाहिद हुसैन सैयद साहब की स्टेटमेंट आम नहीं है, ये ऐसे नहीं बोलते। ये या तो टेस्टर लगाया गया है या तो जहन साजी की जा रही है। मुझे इसके अलावा तीसरा मतलब कोई लगता ही नहीं है। जी हाँ, क्योंकि दूसरी तरफ चीज़ें भी कुछ ऐसी अजीबोगरीब और हैपनिंग वाली हो रही हैं। उसमें हुकूमत साजी के हवाले से जो इस वक्त मुशावरत हो रही है, जो टीम इस वक्त नून लीग और पीपल्स पार्टी की बैठी है ना, तो कुछ साफ़ी बता रहे कि नून लीग की जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है उसमें शामिल अफरादों ने सहाफ़ी हज़रात को बताया कि नून लीग आसिफ अली जरदारी साहब को, जहाँ शायद डेडलॉक है जिस पर बिलावल साहब सुप्रीम कोर्ट के बाहर काफ़ी गुस्से तड़पे हुए भी नजर आए, उन्होंने कहा आसिफ अली जरदारी साहब को बतौर उम्मीदवार, सदर को उम्मीदवार नून लीग कबूल नहीं कर रही। उसी तरह जिस तरह पीपल्स पार्टी नवाज शरीफ साहब को बतौर प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार कबूल नहीं कर रही। उन्होंने कहा लो ये कर ले। अच्छा, जिस तरह आसिफ अली जरदारी साहब पर इन्होंने एतराज़ लगा दिया नून लीग ने।
اور وزارتوں پہ بات کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ سب لے لیں، مگر آصف علی زرداری صاحب کے نام پر کاٹا لگایا گیا۔ تو بلاول صاحب کو دوسری طرف اسحاق ڈار صاحب نے منع کیا تھا نا کہ جو بھی گفتگو ہے آپ نے بات نہیں کرنی ہے، لیکن وہ معاملات پہ بات کر رہے ہیں، ڈسکس کر رہے ہیں، جو بھی اس وقت کوآرڈینیشن کمیٹی کے درمیان چل رہا ہے، اور باقاعدہ طور پر پتہ بھی چل رہا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اور بلاول صاحب کی گفتگو میں بہت فرق ہے۔ تو آج انہوں نے سپریم کورٹ کے باہر ایک اور بحث چھیڑ دی بلاول صاحب نے، انہوں نے کہا اگر نون لیگ سے اتحاد ہوگا تو میری شرائط پر ہوگا، یعنی ہماری شرائط پر ہوگا، اور ہم اپنی شرائط پر ہی ووٹ دیں گے، ٹھیک ہے جی، اور ہم حکومت سازی میں اپنے موقف پر قائم ہیں، لیکن اگر کسی اور نے اپنا موقف تبدیل کرنا تو پیش رفت ہو سکتی ہے۔ کسی اور سے مراد کیا ہے؟ اس کے دو مطلب ہیں جی۔ کسی اور سے مراد اسٹیبلشمنٹ ہو سکتی ہے کہ بھائی وہ پیچھے ہٹ جائیں تو ہم ووٹ ہم اپنی مرضی سے دیتے ہیں، بھائی آپ ذرا پیچھے ہٹ جائیں۔ دوسرا، اگر نون لیگ نہیں مانتی تو ہم حاضر ہیں پرائم منسٹرشپ کے لیے۔ تو بلاول صاحب کی ایک کے بعد ایک نئی بحث ہے، تو یہ ڈسکس بھی ہو رہا ہے، یہ باقاعدہ ڈسکس بھی ہو رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو پرائم منسٹرشپ دے دی جائے۔ پیپلز پارٹی نے کہا اگر آپ کو اتنا ہی مسئلہ ہے نا تو آپ ہمیں پرائم منسٹرشپ دے دیں، جتنے بھی آئینی عہدے ہیں وہ سارے کے سارے آپ رکھ لیں، صدر بھی آپ رکھ لیں، اسپیکر قومی اسمبلی بھی آپ رکھ لیں، نون لیگ کو کہا ہے آپ سینٹ کی چیئرمین شپ بھی رکھ لیں۔ تو یہاں تک اس وقت چل رہی ہے، اور بڑا ہی حیران کن، آپ کو بتاؤں یہ معاہدے کا جب بھی معاملہ سامنے آئے گا بہت ہی حیران کن آئے گا۔ بہرحال بلاول کھل کر کھیل رہے، اور نون لیگ جیت کر بھی بہت کمزور پوزیشن پر اس وقت نظر آ رہی ہے۔ رہی بات بلاول صاحب کے صحافی کے سوال کے اوپر آگ بگولا ہونا کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے، تو بلاول صاحب جی ایچ کیو کی ملاقاتوں کے ثبوت میں دوں گا آپ کو، کوئی صحافی دے گا؟ ذرائع سے ہی بات کریں گے نا، وہاں کیا گفتگو ہوئی؟ کیا ہمارے پاس کوئی ریکارڈنگ سسٹم ہے جو آپ لوگوں کے پاس ہے؟ تو صحافی اپنے ذرائع پہ ہی بات کرتا ہے، اسی طرح جس طرح جنرل باجوہ صاحب اپنے ذرائع کا کہہ کے کسی بھی صحافی سے، میتلا صاحب ہوں، جاوید چودھری صاحب ہوں، یا کوئی اور صاحب ہوں، ان سب کے ذریعے اپنے جوابات دیتے ہیں۔ تو کچھ چیزوں کے ثبوت نہیں ہوتے، چیزیں کنفرم ہوتی ہیں۔ ان ملاقاتوں کے بعد کیا ہوا؟ پاکستان میں تحریک عدم اعتماد آئی۔ ان ملاقاتوں کے بعد کیا ہوا؟ آپ نے این کیو ایم کو توڑا، آپ نے باپ پارٹی کو توڑا، آپ نے مینگل کو توڑا، آپ نے تمام افراد کو توڑ کر خود مسلط پہ جا کے بیٹھ گئے، ایک زرداری سب پر بھاری کا نعرہ لگایا۔ اسے کہتے ڈیل جو ہوئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو زیادہ پرابلم ہے تو صحافی سے نہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات کریں۔ تو بہرحال بلاول صاحب کھل کر کھیل رہے سر، یہ تو چیز چل رہی ہے۔ ہاں، شہر اقتدار میں نا استعفے کی بات چل رہی ہے، اور چیف کے استعفے کی بات کریں۔ چیف سے مراد آرمی چیف تو ہو نہیں سکتے، اور سپریم کورٹ کے بھی چیف جسٹس نہیں ہو سکتے۔ تو ایک ہی شخص ہے جس کے اوپر سارے دنیا اس وقت بڑی دعائیں دے رہی ہے، سلواتیں سنا رہی ہے، اور سب کچھ ہو رہا ہے، وہ ہے چیف الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجہ صاحب۔ تو بڑی سیریس گفتگو ہے ان کے استعفے کے امکان کی، بڑی خبریں چل رہی ہیں اس ٹائم، اور شاید ان کو اسکیپ گوڈ بنانا ہے، قربانی کا بکرا بنانا ہے۔ تو اسی چیف کی ایک بازگشت مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ نظر آ رہی ہے۔ تو ساری انگلیاں بھی اس طرف اٹھ رہی ہیں، بڑی اسٹرانگ خبریں چل رہی ہیں، میں آپ کو بتا دوں۔ دوسرا جی، کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈی سی اسلام آباد جو ہیں عرفان میمن صاحب، ان کو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے باقاعدہ طور پر آج ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ کرنی تھی، فیصلہ دینا تھا آج۔ بابر ستار صاحب نے، جسٹس بابر ستار صاحب نے، تو کل ان کو بڑی چکی گیم کر کے بڑوں نے چھٹی پہ بھیج دیا تھا۔ تو آج پتہ چلا وکیل سے، انہوں نے پوچھا کہ بھائی کدھر ہیں وہ میمن صاحب، آج کارروائی ہونی تھی۔ انہوں نے کہا جی وہ تو چھٹی پہ چلے گئے ہیں اپنی والدہ کے ساتھ عمرے پہ۔ انہوں نے کہا نہیں، جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا نہیں، وہ کیسے جا سکتے ہیں عدالت کو بتائے بغیر۔ انہوں نے فوراً آئی جی کو حکم دیا کہ فوراً ان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں، ڈپٹی کمشنر عرفان میمن کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں، اور وارنٹ بھی جاری کر دیے۔ یہ ہوتا ہے جسٹس، جو ہوتا وہ بھی نظر آئے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔